बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम मसले पर, जो कि पेट की बीमारी है, जिसे हम एच पाइलोरी कहते हैं। और एक आम सी कहावत जिसे आप लोग हमेशा से जानते हैं कि बतन की बीमारी जो है उम्मुल मर्ज़ है, यानी पेट की बीमारी जो है वो उम्मुल मर्ज़ है। यानी कि पेट की बीमारी ऐसी बीमारी है कि अगर ये हो जाए तो यहाँ से बहुत सारी बीमारियाँ जन्म लेना शुरू कर देती हैं। तो मैं आज एक ऐसी ही अहम बीमारी के बारे में बात करने लगा हूँ, जिसमें तकरीबन बहुत सारे अफ़राद जो हैं मुतासिर हैं, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि हमें मसला क्या है। तो आज मैं डिटेल में ही एक ऐसी ही बैक्टीरिया के बारे में जो ख़ामोश से मैदे को नुकसान पहुँचाता है, एच पाइलोरी है, इसके बारे में बात करेंगे। ये है क्या, कैसे फैलता है, अलामात क्या होती हैं और इसका मुकम्मल इलाज क्या है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि एच पाइलोरी है क्या। एच पाइलोरी जो है एक बैक्टीरिया है जिसका पूरा नाम हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया होता है। ये एक किस्म का बैक्टीरिया होता है जो कि मैदे की झिल्ली पर हमला करता है। मतलब अगर हम आसान ज़बान में ये कहें कि इसकी रिहाइश का जो सबसे अच्छा मुकाम है वो है मैदा। ये बैक्टीरिया मैदे में तेज़ाबियत को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखता है, और यही इसकी ख़ास बात है कि ये यहाँ पर परवरिश पाता है और जिस्म को नुकसान पहुँचाता है। फैलाव इसका कैसे होता है? अगर हम फैलाव की बात करें तो ये बैक्टीरिया दर्जा झैल तरीक़ों से फैल सकता है, जैसे कि आलूदा पानी या खुराक के ज़रिए। मतलब कि पानी अगर हमारा फ़िल्टर नहीं है, या अगर हमने कोई ऐसी खुराक इस्तेमाल की है जो कि साफ़ सुथरी नहीं है, जिसमें इन बैक्टीरियाज़ वग़ैरह हैं, तो उसकी वजह से ये बैक्टीरिया आसानी से हमारे जिस्म में दाखिल हो सकता है। मुतासरा फ़र्द के बर्तन या हाथों के ज़रिए, मतलब जो शख्स एच पाइलोरी का मरीज़ है, उसके जो है बर्तन या हाथों के ज़रिए जो है ये जरासीम जो है हमारे अंदर दाखिल हो सकता है आसानी के साथ। तीसरी बड़ी वजूहात है कि नाक़िस सफ़ाई और हिफ़्ज़ान सेहत की कमी। मतलब कि जहाँ पर हम रह रहे हैं, जो हम पहन ओढ़ रहे हैं, जो हम खा पी रहे हैं, वहाँ पर सफाई का ख़ास ख़्याल नहीं रखा जा रहा है, जिस वजह से वहाँ पर वो बैक्टीरिया हो सकता है, और वो बैक्टीरिया हमारे जिस्म में किसी भी तरीके से दाखिल हो सकता है और हम इसके शिकार हो सकते हैं। तो अगर एच पाइलोरी खुदा ना खास्ता किसी को हो जाता है तो उसकी अलामात क्या आती हैं? सबसे बड़ी वजह है मैदे में आम सी रूटीन में जलन, या सीने में यहाँ पर दर्द रहना, जलन रहना। ये आम सी बात है जो कि आजकल हर शख्स को ये बीमारी लाहक है। भूख का ना लगना या भूख का कम हो जाना, ये भी एक बड़ी वजह है, हो सकती है। कै का होना या मतली होना, जिसे हम उल्टी कहते हैं। पेट का फूल जाना या पेट में दर्द होना, बदहज़मी का रहना, पखाना ठीक से ना होना, वज़न में अचानक से कमी होना, और काले रंग का अगर पखाना आए तो इसका मतलब है एच पाइलोरी की वजह से हमारे मैदे में अल्सर हो गया है, अल्सर की वजह से हमारा काला पखाना आ रहा है। ये भी एक बड़ी वजह हो सकती है। अगर हम तशख़ीस की बात करें कि इसको कैसे पता लगाया जा सकता है कि वाक़ई ही एच पाइलोरी मरीज़ को है या नहीं है, तो उसके 3 से 4 किस्म के टेस्ट डॉक्टर आपको करवा सकता है। जब आप डॉक्टर को अपनी तफ़सील बताएँगे और ये अपनी अलामात बताएँगे, तो फिर डॉक्टर जो है फ़र्दर इसको जाँचने के लिए आपको मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट करवा सकता है। उनमें से कोई भी एक टेस्ट करवा सकता है, जिससे बाकायदा तौर पे कन्फ़र्म पता चलेगा कि वाक़ई ही आप एच पाइलोरी के मरीज़ हैं कि नहीं हैं। जिसमें एक आता है साँस का टेस्ट, मतलब साँस का टेस्ट लिया जाता है, आपकी हवा ली जाती है एक थैली के अंदर, उसके बाद टेस्ट किया जाता है उस बैक्टीरिया को, देखा जाता है कि वो है या नहीं है। पखाने के ज़रिए से टेस्ट किया जाता है, पखाने के अंदर उस जरासीम का पाया जाना। खून के ज़रिए भी टेस्ट किया जाता है, उसके अंदर उसका जो है बैक्टीरिया का पता लग सकता है। फिर आखिरी एक होता है एंडोस्कोपी, जो कि कैमरा डालकर मैदे के अंदर जो है वो चेक किया जाता है। वो ज़रूरत पड़ने पर है, पहले इन 3 टेस्ट के ऊपर जो है डॉक्टर फ़ोकस करता है, लेकिन अगर वो ज़रूरत समझता है, मसला ज़्यादा ख़राब हो, अल्सर हो, तो फिर एंडोस्कोपी की तरफ डॉक्टर जाता है, लेकिन ये आखिर में करता है डॉक्टर।
اگر ہم ایچ پائلوری کے علاج کی بات کریں تو عام طور پر اس کی ہم کہتے ہیں ٹرپل تھراپی دی جاتی ہے۔ ٹرپل تھراپی سے مراد یہ ہے کہ 3 قسم کی ادویات دی جاتی ہیں جو کہ مریض کو کھانا پڑتی ہیں۔ اس میں 2 قسم کی اینٹی بائیوٹکس ہوتی ہیں جو کہ بیکٹیریا کے خلاف کام کرتی ہیں۔ اس میں ایک تو اموکسیسلین ہوتی ہے جسے عام زبان میں کہہ لیتے ہیں کہ اموکسل کے کیپسول، اور دوسری اینٹی بائیوٹک کلیتھرومائسین ہوتی ہے۔ کلیتھرومائسین یہ بھی ایک اینٹی بائیوٹک ہے اور اس کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اور ڈاکٹر اگر مناسب سمجھے تو اموکسل کی جگہ میٹرونیڈازول بھی دے سکتا ہے جسے ہم عام زبان میں فلیجل کہتے ہیں۔ اور تیسری ایک اہم دوا جو ہے اس میں ایک ہوتی ہے جو کہ ہمارے معدے کے ایسڈ کو کم کرتا ہے، جسے ہم پی پی آئی کہتے ہیں، پروٹون پمپ انہیبیٹر، جس کے اندر ہمارے اومیپرازول ہوتے ہیں، جس کے اگر ہم عام زبان میں اگر آپ کو بتاؤں تو رائزک کیپسول، یہ جو ہے اس کی ٹریٹمنٹ ہو جاتی ہے۔ علاج کا دورانیہ جو ہے وہ آپ کی کنڈیشن، نوعیت اور کے اوپر اور جو ہے جراثیم کی ویلیو کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن اس کا عموماً دورانیہ جو ہے وہ 10 سے 14 دن ہوتا ہے، جو کہ آپ کو مسلسل دوائی کھانی پڑتی ہے، اور ایک دن کی بھی ڈوز مس نہیں کرنی پڑتی ہے، ایک دن کی بھی نہیں چھوڑنی پڑتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پرہیز ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ڈائٹ پلان ہے، اس کو فوکس کرنا پڑتا ہے، اپنا لائف اسٹائل چینج کرنا پڑتا ہے، تو انشاءاللہ یہ 10 سے 15 دن کے اندر انشاءاللہ ختم ہو جاتا ہے۔ کچھ کیسز میں جو ہے 4 قسم کی دوا دی جاتی ہے، لیکن وہی والی بات ہے کہ وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں آپ کی کنڈیشن کے اوپر اور آپ کے ڈاکٹر کی جو ہے صلاحیت کے اوپر کہ وہ کس طرح سے جج کرتا ہے اور وہ کس طرح سے دیکھتا ہے کہ اس کو کس قسم کی ادویات کی ضرورت ہے اور کتنی دوا کی ضرورت ہے اور کتنے مہینے استعمال کروانے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد اگر میں پرہیز اور احتیاط کی بات کروں جو کہ ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے، عام روٹین میں بھی، اور اگر خدا نہ خواستہ ایچ پائلوری کا کوئی مریض ہے تو اس کے لیے بھی یہ احتیاطیں ہیں، جیسے مسالے دار ہیں، تیزابی اور فاسٹ فوڈ سے ہمیشہ کے لیے پرہیز کریں۔ برگر، شوارما، تیز نمک میں تلی ہوئی چیزیں، گوشت، مرغی، انڈا، مطلب اس طرح کی چیزیں جو آپ کے معدے کو خراب کر سکتی ہیں، کیونکہ معدہ آلریڈی پہلے سے خراب ہے، اور اس طرح کی چیزیں کھانے سے آپ مزید اس کو جو ہے خراب کر دیں گے، تو ہرگز اس طرح کی چیزیں استعمال نہ کریں، خاص کر اگر ایچ پائلوری پازیٹیو ہے۔ صاف اور فلٹر والا پانی استعمال کریں، ہاتھ دھونے کی عادت ڈالیں، باتھ روم سے باہر آنے کے بعد، کھانا کھانے سے پہلے، باہر سے آنے کے بعد، اگر آپ کہیں آفس وغیرہ میں کام کرتے ہیں تو وہاں پر اپنا کام کرنے کے بعد، مطلب ہاتھ دھونے کی، صفائی کی خاص عادت ڈالیں۔ مکمل دوا کا کورس کریں، مکمل پرہیز کریں، مکمل جو ہے اپنا لائف سٹائل جو ہے اس کے اکارڈنگ جو ہے آپ اس کو چینج کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ مکمل دورانیے کے اندر جو ہے مکمل طور پر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ایچ پائلوری کی علامات محسوس کر رہے ہیں تو خود دوا نہ لیں، ہرگز دوا بالکل خود سے نہیں لینی چاہیے۔ جو میں نے اوپر بتائی ہیں دوا، وہ جسٹ میں نے آپ کو بتائی ہیں، لیکن خود سے آپ نے سیلف میڈیکیشن ہرگز نہیں کرنی ہے، بلکہ کسی مستند ڈاکٹر سے رجوع کریں، جلد تشخیص کروائیں، اور مکمل علاج بہت ضروری ہے جو کہ ڈاکٹر آپ کے ٹیسٹ کروانے کے بعد ہی انشاءاللہ تعالیٰ جاری کروائے گا، آپ کو شروع کروائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ مکمل طور پہ صحت یاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ایچ پائلوری کے بارے میں آگاہی حاصل کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم، اور اگر اس کے بارے میں آپ کو کوئی بھی کویسچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کے متعلق پورا ڈائٹ پلان لینا چاہتے ہیں روٹین کا، جیسے بریک فاسٹ ہے، لنچ ہے، ڈنر ہے، تو آپ مجھے کمنٹ کریں، میں آپ کو پورا ڈائٹ پلان بنا کر دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، جو کہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ شکریہ، السلام علیکم۔